बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम और शान अली टीवी में खुशामदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में आपको उन 7 आदतों के बारे में बताया जाएगा कि जिनके बारे में इमाम आली मकाम अली अलैहिस्सलाम ने सख्ती से मना किया है कि अगर आप में ये 7 आदतें हैं तो आप तबाह व बर्बाद हो सकते हैं, और इमाम आली मकाम ने जो फरमान फरमाए हैं उससे भी आपको आगाह किया जाएगा। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक पर हमारे पेज को फॉलो कीजिए। इमाम आली मकाम अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और अपने दस्ती अदब को जोड़कर अर्ज करने लगा कि या अली, मैं ऐसा क्या करूं कि जिससे दुनिया और आखिरत में सुरखरू रहूं, कामयाब हो जाऊं। बस ये कहना था तो इमाम आली मकाम ने फरमाया, ऐ शख्स, तुम अपने आप को इन 7 कामों से दूर रखो तो दुनिया और आखिरत में सुरखरू हो जाओगे। उस शख्स ने कहा, मौला वो कौन से काम हैं? इमाम आली मकाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, पहला काम यह है कि अपने वालिदैन से कभी बदतमीजी न करना, जो कि इस अमल से उम्र कम हो जाती है और आने वाली खुशहाली गुर्बत और तंगदस्ती में बदल जाती है। दूसरा ये समझ लो, इस गुनाह से इंसान अल्लाह और दुनिया के नज़दीक हकीर हो जाता है। वो अमल झूठ बोलना है, तुम कभी झूठ नहीं बोलना। तीसरा अमल वो है जिस अमल से दुनिया नफरत करती है, वो है जुल्म। तुम जुल्म कभी मत करना क्योंकि इस अमल से इंसान में बीमारियां पैदा होती हैं। चौथा, तुम कभी जिना मत करना क्योंकि जिना करने से रिज़्क में तंगी होती है। पांचवा, तुम कभी नशा मत करना क्योंकि नशा करने वाले की सोहबत भी उन्हें ऐसी ही नसीब होती है और बाइज़्ज़त दोस्त और अजीज दूर होने लगते हैं। छठा, तुम कभी तकब्बुर न करना क्योंकि जो इंसान तकब्बुर करता है उसकी नेमतें दिन ब दिन कम होने लगती हैं। और सातवां, तुम कभी हराम न खाना क्योंकि जो इंसान हराम खाता है उसकी दुआएं अल्लाह कबूल नहीं फरमाता। ख़वातीन हज़रात, इंसान फितरी तौर पर मुआशरती ज़िंदगी गुजारने का ख़ुगर है, बाहमी मेल जोल, ताल्लुकात और रवाबत और दोस्तों अहबाब की तलाश में रहता है ताकि इस मुआशरे में अपना किरदार अदा कर सके। अमीर कायनात मौला कायनात इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, गरीब वो शख्स है जिसका कोई दोस्त न हो। दोस्त इंसान की शख्सियत साजी में इंतहाई अहम किरदार अदा करता है, जो कि दोस्त की सोहबत और हमनशीनी इंसान पर गहरा असर डालती है। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके नाकारा और कमअकल दोस्तों ने उनको ऐसी खिसारत में मुब्तला किया जिसका अजाला करना भी नामुमकिन होता है, और बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने अच्छे हमनशीन और सिद्दीक दोस्त होने की वजह से इन्हिराफ और फसाद से निजात पाई। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईमान को 7 हिस्सों में तकसीम किया है। नेकी, सच्चाई, यकीन, रज़ा, वफ़ा, इल्म और बुर्दबारी। फिर उन्हें लोगों के दरमियान तकसीम कर दिया है। इस बिना पर ईमान की निशानियां और सिफात हैं जिनके ज़रिए इंसान दूसरों को पहचान सकता है कि वो ईमान की किस मंजिलत पर फायज हैं। दोस्ती का दूसरा मेयार अकल है। अकल इंसान के लिए रोशन चिराग है जिससे इस्तेफादा करते हुए इंसान सादिक की ज़िंदगी गुजार सकता है। दीन मुबीन इस्लाम के नज़दीक दोस्ती और रफ़ाकत की शराइत में से एक शर्त अकल व खिरद है। ताकीद की गई है, साहिबान अकल के साथ हम नशीनी और मुआशरत इख्तियार कर लो। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कोशिश करो कि अक्लमंद इंसान के साथ दोस्ती रखो। अगर उसके कर्म बख्शिश से इस्तेफादा नहीं कर सकते तो कम अज़ कम उसकी अकल से बरहमंद हो सको। इमाम अली अलैहिस्सलाम का फरमान है, अक्लमंद दोस्त की हमनशीनी रूह के जिंदा होने का सबब बनती है। इसके बरक्स अहमक इंसान के साथ दोस्ती करने से मना किया गया है क्योंकि अहमक इंसान अगर तुम्हें फ़ायदा भी पहुंचाना चाहेगा तो तुम्हें नुकसान में मुब्तला कर देगा। बाज़ लोग इस कज फिक्री में मुब्तला हैं कि दुनिया एक मज़मून और नापसंदीदा शय है। पहले ये देखना चाहिए कि दुनिया से मुराद क्या है और इसका कौन सा हिस्सा मज़मून और नापसंदीदा है और क्यों। इमाम आली मकाम फरमाते हैं, इंसान बेहदफ बेमकसद हो या फिर इंसान इसी दुनिया को मकसद बना ले और आखरत को भूल जाए तो ये दुनिया मजमून और नापसंदीदा है। दोस्ती फ़कत दुनिया तक महदूद नहीं रहती बल्कि आखरत में भी इंसान इसका न्याज़मंद होता है। लिहाजा असल दोस्त तलाश करना चाहिए जो दुनिया का हरीस न हो। ये बात वाज़ेह है कि जो शख्स दुनिया का हरीस होगा उसका मकसद फ़कत दुनियावी उमूर तक महदूद रहेगा, और जहाँ भी उसे दुनियावी उमूर में रुकावट महसूस होगी तो दोस्ती और रफ़ाकत से दस्तबरदार हो जाएगा, क्योंकि इसका मकसद दुनिया था और दुनिया से इंसान कभी भी सैर नहीं होता। लिहाजा अपने दोस्त ऐसे अफराद को बनाएं जिनका मकसद फ़कत यही दुनिया न हो।
ہمیں دوستی اور رفاقت میں اعتدال اور میاندوی کا حکم دیا گیا ہے، یعنی ایسا بھی نہ ہو کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ بیگانوں والا رویہ اختیار کریں اور خود کو دوستی کے آداب و حقوق سے بے اتنا قرار دیں، اور ایسا بھی نہ ہو کہ ہم اپنے اور اپنے خاندان کے تمام اسرار دوسروں کے سامنے پیش کر دیں، بلکہ ہمیں دوستی میں افراتفری سے پرہیز کرنا چاہیے اور اعتدال اور میاندوی کا راستہ اختیار کرنا چاہیے۔ سامعین محترم، ان تمام معیاروں کو دیکھتے ہوئے ہم مولا کائنات حیدر کرار کے ایک دوست کا تذکرہ ضرور کریں گے کہ مولا نے کس بنا پر ان سے دوستی کی تھی۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، میرا ایک دوست تھا اور ہماری دوستی کا رنگ الہی تھا۔ دنیا اس کی نگاہوں میں حقیر تھی، اپنے شکم کا غلام نہیں تھا، جو چیز نہ مل سکے اس کی خواہش نہیں کرتا تھا، جو مل جائے اس سے زیادہ استعمال نہیں کرتا تھا، سکوت کی چٹان تھا، لیکن جب بولتا تھا تو بولنے والے خاموش ہو جاتے تھے اور ساحلوں کی پیاس بجھا دیتا تھا۔ وہ جسمانی لحاظ سے تو کمزور تھا، لیکن میدان جنگ میں شیر کی مانند حملہ آور ہوتا تھا، جو کہتا تھا وہی کرتا تھا، اور جو نہیں کر سکتا تھا تو وہ کہتا بھی نہیں تھا، اور بولنے میں کوئی اس پر غالب آ جاتا تو خاموشی میں کوئی اس سے سبقت نہیں لے سکتا تھا۔ اسے بولنے سے زیادہ سننے کی خواہش رہتی تھی۔ جب اس کے سامنے دو قسم کی چیزیں آتی تھیں تو جو خواہش کے قریب تر ہوتی اس کی مخالفت کرتا۔ لہٰذا تم سب بھی ان صفات کو اختیار کر لو، اگر یہ سب نہیں کر سکتے تو سب کو ترک کرنے سے بہتر ہے بعض کو اختیار کر لو۔ دوستی، ان تمام معیاروں کو دیکھنے کے بعد واضح ہو جاتا ہے کہ اسلام کی نگاہ میں بہترین دوست وہ ہے جو معنوی لحاظ سے کامل ہو۔ لہٰذا جو شخص معنوی کمالات میں اعلیٰ مقام پر فائز ہوگا، اس سے دوستی اور الفت و محبت کی شدت میں بھی اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ خواتین و حضرات، امام عالی مقام علی علیہ السلام کی نصیحت ہے کہ دوستی اور رفاقت کے رشتے میں میان روی سے کام لو۔ امام عالی مقام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، اپنے پسندیدہ دوست سے دوستی کا اظہار کرتے وقت اعتدال کو منوز خاطر رکھو، شاید ایک روز وہ تمہارا دشمن ہو جائے۔ اسی طرح اگر تمہاری کسی سے ناراضگی یا عداوت ہو جائے تو اس کے اظہار میں بھی اعتدال سے کام لو، کیونکہ ممکن ہے کسی روز تمہارا دوست بن جائے۔ زیر گفتگو مکتوب میں بھی امام عالی مقام فرماتے ہیں، اگر تم اپنے کسی باعث سے قطع تعلق کرنا چاہتے ہو تو اپنے پاس اتنی گنجائش رکھو کہ اگر وہ کسی دن واپس آنا چاہے تو اس کے پاس پلٹنے کا راستہ کھلا ہوا ہو۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں، دوستی اور رفاقت کی بنیاد دو طرفہ محبت ہے۔ اگر کوئی ایک دوست دو تعلقات روابطگی برقرار رکھنا چاہتا ہو، دوسرا اس کی طرف کسی رغبت کا اظہار نہ کرے، تو ایسی صورت میں دوستی کا مشتاق شخص ذلیل و خوار ہو جاتا ہے۔ اسی بنا پر حیدر کرار نے اس مکتوب میں فرمایا ہے کہ جو کوئی تمہاری جانب راغب نہ ہو، تم بھی اس کی رغبت کا اظہار نہ کرو۔ امام علی علیہ السلام نے رشتہ دوستی کی حفاظت پر بہت زیادہ زور دیا ہے، لہٰذا اس بندھن کی مضبوطی اور استحکام کا باعث بننے والے عوامل کی جانب اشارہ کرتے ہوئے امام فرماتے ہیں کہ اگر تمہارا دوست تم سے دوری اختیار کر لے تو درگزر سے کام لو، جب وہ تم سے دور ہو جائے تو تم اس کے قریب ہو جاؤ، اگر وہ سختی برتے تو تم نرمی سے سلوک کرو، اور اگر وہ کسی غلطی یا خطا کا شکار ہو جائے تو اس کے عذر و معذرت کو قبول کر لو۔ البتہ جب کمظرف لوگ تمہاری اعلیٰ نفسی اور حسن سلوک کو تمہاری کمزوری اپنی چالاکی سمجھنے لگیں تو ایسے موقع کے لیے امام کا فرمان ہے کہ ان تمام مواقع پر موقع شناسی کا ثبوت دو اور ہوشیار رہو کہ جس طرز عمل کے لیے کہا گیا ہے اسے اس کی موضوع جگہ پر ہی محفوظ رکھو۔ امام عالی مقام دوستی کے رشتے کے حوالے سے ایک مضبوط نقطہ وضاحت فرماتے ہیں کہ دوست کو نصیحت کرنا اس کا خیر خواہ ہونا ہے۔ امام عالی مقام فرماتے ہیں، اپنے بھائی کو مخلصانہ نصیحت کرتے رہنا، چاہے اسے اچھی لگیں چاہے بری محسوس ہوں۔ تو پیارے ناظرین، ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی امام عالی مقام کے فرمادات کی روشنی میں صحیح اسلامی اصولوں پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرپشن کا بٹن دبا کر ہمیں سبسکرائب کر لیجئے، اور فیس بک پر بھی ہمارے پیج کو ضرور فالو کریں۔ فی امان اللہ۔